वालेकुम, गुड मॉर्निंग लाहौर, सुबह खैर, आप सबको जुम्मा मुबारक, बखैर रागले और आप सबको मैं जागो लाहौर में खुश आमदीद कहती हूँ। मुझे तो आप जानते ही हैं, मैं आपकी होस्ट हूँ मुनीब आसिफ और उम्मीद करती हूँ कि आप लोग जहाँ भी होंगे ठीक ठाक होंगे और बड़े मज़े से अपनी ज़िंदगी गुजारे होंगे। जनाब, आज जब मैं ऑफिस आने के लिए तैयार हुई तो गाड़ी का वेट कर रही थी, थोड़ा सा मैं आज लेट हो गई ऑफिस आते हुए, तो ड्राइवर थोड़ा सा लेट था क्योंकि आपको पता है बाहर मौसम की क्या सूरत हाल है, फॉग बहुत ज़्यादा नज़र नहीं आता तो आराम से गाड़ी चलानी पड़ती है। तो मुझे ना थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ गया। मैं उसको फ़ोन भी करी थी लेकिन फ़ोन भी नहीं लग रहा था, तो मुझे लगा कोई एक्सीडेंट ना हो गया हो, खुदा ना करे कि ऐसा कुछ हो गया हो। लेकिन बड़े हम लोग उस दौरान मुझे पता चला कि हम लोग कितने बेसब्रे हो जाते हैं, हमें इंतज़ार करना भी इतना मुश्किल लगता है कि पता नहीं क्या हो जाता है। तो ज़िंदगी में अगर कामयाबी के लिए सब्र करना है ना तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर कामयाब होना है आपने ज़िंदगी में, तो मुझे ये लगा कि नहीं, हम बहुत ज़्यादा बेसब्रे हो गए हैं तो हमें अपने पेशेंट लेवल पर काम करना चाहिए। और एक मकूला भी है, हज़रत अली का कौल है कि सब्र की दो सूरतें हैं। पहली सूरत जो पसंद ना हो उसे बर्दाश्त करना, और जो दूसरी सूरत है वो है जो पसंद हो उसके लिए इंतज़ार करना। तो बिल्कुल ऐसा ही है, ये दो काम मुश्किल तो होते हैं लेकिन अगर कर लिए जाए ना तो जिंदगी गुलजार हो जाती है। इसलिए सब्र का दामन थामे रखें, कामयाबी आपका मुकद्दर जरूर बनेगी। तो जनाब, बढ़ते हैं अपने प्रोग्राम की तरफ और नजर डाल लेते हैं आज की टॉप स्टोरीज पर। सीएसएस के इम्तिहानात शुरू, तलबा कामयाब होने के लिए कैसे करें परचाहल, देंगे आपको कुछ टिप्स। मियाँ बीवी जब एक ही गाड़ी के दो पहिए तो फिर इनकी क्यों नहीं बनती। अज़ा की डोनेशन पूरी दुनिया में जिंदगियां बचाने का बेहतरीन तरीका, पाकिस्तानी इसमें पीछे क्यों। माहिरा खान प्रोड्यूसर बन गई लेकिन अपनी ही प्रोडक्शन में नहीं, अदाकारी के लिए तैयार, बताएंगे आपको। जी तो जनाब, टॉप स्टोरीज आप जान चुके हैं और अपनी पहली स्टोरी की जानिब बढ़ने से पहले कुछ बात कर लेते हैं मौसम की। तो आपको पता है कि धुंध का राज बाहर बदस्तूर बरकरार है और स्मॉग और फॉग के मिक्सचर ने शहर को अपनी लपेट में ले रखा है। और गुज़श्ता 6 सालों से लाहौरियों को हर साल स्मॉग का सामना करना पड़ता है, इस पूरे मौसम का सामना करना पड़ता है। और अक्टूबर से लेकर फरवरी मार्च तक ये खतरा हमारे सरों पर मंडलाता रहता है। और फरवरी का महीना अपने इख्तिताम की जानिब गामजन है, लेकिन आपको पता है कि स्मॉग है कि हमारी जान छोड़ने का नाम ही नहीं ले रही। और फरवरी का महीना एक और लिहाज से भी इंतहाई अहमियत का हामिल होता है क्योंकि हर साल फरवरी में पाकिस्तान का सबसे बड़े इम्तिहान सीएसएस यानी सेंट्रल सुपीरियर सर्विसेज के इम्तिहानात का इनेकाद किया जाता है। सीएसएस को मुकाबले का इम्तिहान भी कहा जाता है और इस इम्तिहान के जरिए ब्यूरोक्रेट्स यानी अफसरशाही का इंतखाब किया जाता है। रवा बरस भी सीएसएस के इम्तिहानात का आगाज हो चुका है और आज सीएसएस का दूसरा पेपर कंडक्ट किया जा रहा है। हर साल इस इम्तिहान में हजारों उम्मीदवार अपीयर होते हैं, लेकिन कामयाबी का जो तनासुब है ना इतना कम है कि सिर्फ चंद 100 उम्मीदवार ही इस इम्तिहान को पास कर पाते हैं। कामयाबी के इतने कम तनासुब की बड़ी वजह इम्तिहान का मुश्किल होना है और उम्मीदवारों की जानिब से की जाने वाली जो बेसिक गलतियां हैं ना उनकी कामयाबी के आड़े आ जाती हैं, जिनमें से सबसे बड़ी वजह मुनासिब प्लानिंग का फुकदान है। सीएसएस एस्पायरेंट्स इस इम्तिहान की तैयारी और पेपर के दौरान कौन कौन सी गलतियां करते हैं, इन गलतियों को हम कैसे ओवरकम कर सकते हैं और सीएसएस में कैसे कामयाब हो सकते हैं, हम इस सब पे बातें करनी है। और हमारे साथ मौजूद हैं फातिमा बतूल हैं जो सीएसएस कोच हैं और गुज़श्ता कई सालों से सीएसएस कोचिंग कर रही हैं। फातिमा, मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ, जागो लाहौर में कैसी हैं आप? फातिमा, मुझे बताइए, सीएसएस इम्तिहान आपको पता शुरू हो चुके हैं और आज उनका दूसरा पेपर है, तो और एक दिन में 2 पेपर्स कंडक्ट किए जाते हैं जिसमें आपको पता है तलबा पे बहुत ज़्यादा प्रेशर भी आ जाता है। तो कुछ टिप्स दें बच्चों को कि वो रिवीजन किस तरह करें। देखिए, मसला तो ये है कि जब एक दिन में 2 इम्तिहान होंगे और दोनों इम्तिहानों के दरमियान में सिर्फ 2 घंटे का फर्क होगा तो फिर तो रिवीजन का टाइम नहीं है।
یہ تو آپ کو تیاری ایسی کرنی پڑے گی کہ آپ کو پہلے سے پتا ہے کہ آپ نے ایک دن میں 2 امتحان دینے ہیں. ٹھیک ہے. اور روٹ لرننگ تو ہے نہیں کہ آپ کوئی چیز دہرا لیں گے, آپ نے اس کو یاد رکھنا ہے. اٹس اے واسٹ سلیبس جس میں تقریباً ہر چیز آتی ہے ہر مضمون سے. سو آپ تیاری ہی ایسے کریں گے کہ آپ کے پاس کچھ آؤٹ لائنز ہونی چاہیے جس میں آپ نے اپنے سوالوں کے جواب لکھے ہوئے ہیں تاکہ آپ ان کے پوائنٹس گو تھرو کریں. لیکن میرا نہیں خیال کہ جب آپ نے 2 امتحانوں کے درمیان میں آپ نے کھانا بھی کھانا ہے, تھوڑا سا ریسٹ کرنا ہے, آپ کے ہاتھ تھک جاتے ہیں, تو وہاں پہ ریویژن کا ٹائم تو ہے ہی نہیں. سو یو ہیو ٹو ریوائز دا وے یو آر پریپیئرنگ فار دس ایگزام, تاکہ آپ تیار ہوں ذہنی طور پہ بھی, اور آپ کے مطلب آپ جو ہم ایک پریشر آتا ہے نا باڈی کے اوپر, تو سی ایس ایس ایک نروس کا امتحان ہے بالکل, تو آپ کی نروس کنٹرول میں ہونی چاہیے, اور وہ تب ہوتی ہے جب آپ پہلے اس کو ابھی ہم بات کر رہے تھے سی ایس ایس کے حوالے سے, اور فاطمہ بطول ہمارے ساتھ موجود تھی اور ہمیں بتا رہی تھی کہ کیا کیا چیزیں ہمیں کرنی چاہیے. فاطمہ بطول سے دوبارہ بات کرتے ہیں. فاطمہ مجھے بتائیے, پیپر اٹیمپٹ کرتے ہوئے اسٹوڈنٹس کو کن کن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے, اور سوال کا جواب کتنا طویل ہونا چاہیے, اور اس کو کمپوز کس طرح کیا کرے. وہ ایک بہت بڑا مسئلہ اسٹوڈنٹس کے ساتھ یہ ہے کہ جن کتابوں سے وہ پڑھتے ہیں ان میں بہت مختصر اس ٹاپک کے بارے میں لکھا ہوتا ہے, اور جب سوال آتا ہے تو سوال بہت ٹارگیٹڈ ہوتا ہے. تو ایسا نہیں ہوگا کہ آپ کو آ جائے گا کہ سر سید پہ نوٹ لکھیں, آپ کو آئے گا علی گڑھ موومنٹ پہ سوال. اور اسٹوڈنٹ کیا کرتا ہے کہ اس کو جو کچھ پتا ہوتا ہے نا وہ کہتا ہے وہ لکھ دینا ہے, حالانکہ وہ جواب ریلیونٹ نہیں ہوگا. تو سی ایس ایس میں کریٹیکل تھنکنگ بہت میٹر کرتی ہے. جو سوال پوچھا گیا ہے اس کا جواب دینا ضروری ہے, اور روٹین میں جو ہم اس کی ایک ایوریج لینتھ دیکھتے ہیں وہ ہے 6 to 8 پیجز, جس کے میں آپ ایک 20 نمبر کے سوال کا جواب لکھتے ہیں. ٹھیک ہے. اور دوسرا اس کو اٹیمپٹ کرنے کا طریقہ تو وہی سیم ہے, آپ نے انٹروڈکشن لکھنا ہے, کنکلوژن لکھنا ہے, درمیان میں آپ نے کوئی 8 سے 10 ہیڈنگز لکھنی ہے جس میں آپ نے اس کو کریٹیکلی اینالائز بھی کرنا ہے, اس کے ڈفرینٹ امپیکٹس دیکھیں گے, آسپیکٹس دیکھیں گے, آؤٹ کمس دیکھیں گے. تو فاطمہ مجھے بتائیے, عموماً اسٹوڈنٹس کون سی وہ غلطیاں کرتے ہیں جن کی وجہ سے وہ پیپر بھی فیل ہو جاتے ہیں یا کامیابی حاصل نہیں کر پاتے بہت زیادہ؟ کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ سی ایس ایس کے پیپرز میں کامیابی کا تناسب بہت کم ہے. بچے اپیئر تو بہت زیادہ ہوتے ہیں, لیکن تناسب اتنا کم کیوں ہے؟ تناسب کے کم ہونے کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں ہمیں ایز اے اسٹوڈنٹ شارٹ کٹ کی عادت پڑی ہوئی ہے. تو میں خود بھی یونیورسٹی میں پڑھاتی رہی ہوں, تو اب ہوتا یہ ہے کہ میں اپنے بچے کو نا نوٹس دے دوں گی اسٹوڈنٹ کو, وہ نوٹس یاد کرے گا, جا کے لکھ دے گا. سی ایس ایس میں آپ کے پاس کوئی ایسے نوٹس نہیں ہیں جو کہ آپ پڑھیں اور جا کے لکھ دیں. سو جو پہلی بنیادی غلطی اسٹوڈنٹس کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ وہ ریڈنگ تو بہت کرتے ہیں لیکن وہ رائٹنگ نہیں کرتے, اور اگر وہ ریڈنگ کر رہے ہیں, جو دوسری غلطی ہے جو کہ ایک ویک اسٹوڈنٹ کرتا ہے, وہ غیر معیاری کتاب پڑھتا ہے. اب اگر ایک سبجیکٹ کے اوپر کمیشن نے آپ کو 6 سے 10 کتابیں ریکمینڈ کی ہیں, اور آپ بازار جا کے پاکستان اسٹڈیز کی ایک کتاب لے لیتے ہیں جس میں وہ سارے کے سارے ٹاپکس کور ہو رہے ہیں, تو آپ دیکھیں کہ وہ خلاصے کا بھی خلاصہ ہے. اب آپ اگر ایک غیر معیاری چیز کو پڑھیں گے تو پھر آپ پیپر میں کیا لکھیں گے؟ اینڈ ہمارے جو ایجوکیشن سسٹم اور اس کمپیٹیٹیو ایگزام کے درمیان میں گیپ ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا سسٹم راٹ لرننگ کو پروموٹ کرتا ہے, لیکن یہ جو ایگزام ہے یہ آپ سے کریٹیکل تھنکنگ ڈیمانڈ کرتا ہے. اب کریٹیکل تھنکنگ یہ ہے کہ آپ سے ایک عام سی بات بھی پوچھی گئی ہے تو آپ اس کے بارے میں سوچیں اور پھر دیکھیں کہ یہ بات کتنی لاجیکل ہے, اس کی سینس بھی بنتی ہے کہ نہیں بنتی. تو آپ نے رٹا لگا کے جواب نہیں لکھ دینا, یو آر سپوز ٹو تھنک اباؤٹ اٹ. مطلب اس میں رٹا سسٹم نہیں چلے گا. کی عادت بالکل. لیکن یہاں پر تو فاطمہ کو پتہ ہے کہ اسکول سے لے کر تعلیمی ادارے ہر جگہ بچوں کو آج کل بہت زیادہ اچھا رٹا لگ رہا ہے. جی جی بالکل. تو یہ ہمیں نظر آتا ہے نا, آپ دیکھیں رزلٹ میں نظر آتا ہے. اور افسوس کی بات یہ ہوتی ہے کہ وہ بچے جو مطالعہ کر رہے ہوتے ہیں, ریڈنگ کرتے ہیں, اچھی کتابوں سے پڑھتے ہیں, وہ ایک بہت بنیادی غلطی یہ کرتے ہیں کہ وہ لکھتے نہیں ہیں. تو یہ جو پڑھائی اور لکھائی کے درمیان کا فاصلہ ہے, کیونکہ سی ایس ایس از آل اباؤٹ یور رائٹنگ اسکلز, تو آپ نے اگر کچھ پڑھا ہوا بھی ہے نا, آپ اسے لکھ نہیں پاتے, کمیونیکیٹ نہیں کر پاتے. تو ایگزامینر کو تو اس سے فرق نہیں پڑتا کہ آپ نے 100 کتابیں پڑھی ہیں, 200 پڑھی ہیں, اگر وہ کاغذ پہ نہیں ہے تو وہ آپ کو نمبر نہیں دے گا. مطلب ایک جو بنیادی وجہ ہے وہ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ آج کل بچے جو رٹا لگا رہے ہیں اس سے دور ہو جانا چاہیے. بالکل بالکل, اس سے بھاگ جائیں, رٹے کو چھوڑ دیں اور کتاب بینی جو ہے اس کی عادت ڈالیں. کتاب پڑھیں, اوریجنل کتاب پڑھیں جو رائٹر نے لکھی ہے, خلاصے چھوڑ دیں. کی فاطمہ, سلیبس کے علاوہ اسٹوڈنٹس کو کون سی کتابیں پڑھنی چاہیے؟
देखिए CSS के लिए एक तो बुनियादी तौर पे हमें ना वर्ल्ड हिस्ट्री पता होनी चाहिए, क्योंकि आप कोई भी चीज लिखेंगे, किसी सवाल का जवाब देंगे, तो उसमें जब आपने माजी में से कोई वाकया लाके या किसी शख्स को लाके कोट करना है, कोई रेफरेंस देना है, किसी बात को साबित करना है, आर्ग्यू करेंगे, तो वो आपको तारीख के मुताले से मिलेगा। तो वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ना बहुत जरूरी है। दूसरी बात ये कि कोई भी सवाल जब किया जाता है ना, तो उसकी मुआशरे से रेलेवेंस होती है। तो सोशियोलॉजी के जो बुनियादी कॉन्सेप्ट्स हैं उनका इल्म होना बहुत जरूरी है, कि आपको एक सेंस हो कि मुआशरा कैसे काम करता है। तीसरी जो मैं बहुत इंपॉर्टेंट एक सब्जेक्ट समझती हूँ जनरल नॉलेज के लिए और एक परसेप्शन ओवरऑल डेवलप करने के लिए, वो है पॉलिटिकल साइंस। क्योंकि हम देखें, हम एक ऐसे ग्लोबल विलेज में जिंदा हैं जहाँ पे हमारे लिए इंटरनेशनल पावर डायनामिक्स बहुत मैटर करती हैं। हमारे अपने मुल्क में सियासत में क्या चल रहा है, दुनिया में क्या चल रहा है, क्योंकि अब जंगों पे तो हमने जाना नहीं है। सो ये जो पूरी की पूरी एक अंडरस्टैंडिंग है इस मुआशरे की, दुनिया की, वो आपको तब मिलती है जब आप पोल साइंस को पढ़ते हैं और आपको पता चलता है कि ये जो कॉन्सेप्ट्स हैं ओवर द इयर्स ये कैसे डेवलप हुए हैं। सो मैं तो यही रिकमेंड करती हूँ कि वर्ल्ड हिस्ट्री, सोशियोलॉजी, पॉलिटिकल साइंस, और क्योंकि पॉलिटिकल साइंस की ही एक्सटेंशन है IR, तो इन पे नजर रखना बहुत जरूरी है, और इनके साथ साथ अखबार का मुताला। और दूसरा ये भी कहा जाता है फातिमा कि आपको हार्ड वर्किंग की जगह स्मार्ट वर्क करना आना चाहिए, ताकि आप जो CSS की तैयारी के लिए आपको पता हो कि आपने क्या करना है। तो ऐसा है, आपको स्मार्ट वर्किंग करनी चाहिए? बिल्कुल बिल्कुल स्मार्ट वर्क करना चाहिए। जैसे मैंने अभी आपसे कहा कि अखबार पढ़ना है। हाँ। अब आप देखिए, अखबार में मैंने वर्क गिरदानी नहीं करनी कि मैं अखबार खोल के बैठ गई हूँ, मैंने उसको पढ़ लिया, ऐसा नहीं है। देखिए, मैंने अखबार पढ़ा, मुझे कोई चीज रेलेवेंट लगी, मैंने उसकी क्लिपिंग ले ली, और मेरे पास एक रजिस्टर है जिसमें मैंने डिफरेंट हेड्स बनाए हुए हैं कि भाई ये एजुकेशन है, ये डेमोक्रेसी है, ये ह्यूमन राइट्स है। मैंने वो क्लिपिंग उधर लगा दी। अब आप देखिए कि मैं बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन जब अपने दिमाग को फीड कर दूंगी, तो वो मैं उसको जब मुझे जरूरत होगी उस वक्त मैं उसको रिप्रोड्यूस नहीं कर सकती। तो मेरे पास जब वो जर्नल होगा, अब जैसे आपने मुझसे पहला सवाल किया कि रिवाइज कैसे करें, तो मैं पेपर से पहले उसी जर्नल को, न्यूज़पेपर जर्नल को खोलूंगी, उसमें से डिफरेंट हेड्स को पढ़ूंगी कि अच्छा इसमें ये चीज आती है। तो ये स्मार्ट वर्क है। आप सारा साल अखबार पढ़ते रहें, लेकिन आपके पास अगर एक न्यूज़पेपर जर्नल नहीं है तो आपको पढ़ने का क्या फायदा है। और ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जिन्होंने 200 किताबें पढ़ी होती हैं, लेकिन आप उनसे पूछें कि बेटा फलानी किताब में क्या है, दे वुड बी ब्लैंक। उस ब्लैंक होने की वजह यह है कि आपके दिमाग को आदत है पैसिव रीडिंग की। तो मैं जब पढ़ रही थी ना, मैं सिर्फ देख रही थी, पढ़ रही थी। एग्जैक्टली। मैं उसे रिप्रोड्यूस नहीं कर रही थी। एक्टिव रीडर्स नहीं है, ये कह सकते हैं। एग्जैक्टली, हम एक्टिव रीडर्स नहीं है। सो अगर मेरे दिमाग को ये पता होगा ना कि अभी इसने पढ़ा है और ये लिखना शुरू कर देगी, तो मेरा दिमाग उस इंफॉर्मेशन को रिटेन भी करेगा, प्रोसेस भी करेगा, और फिर रिलेट भी करेगा। फातिमा, मुझे बताइए, तो CSS की तैयारी के लिए हमें कितना अरसा दरकार होता है? हमें कब पहले तैयारी शुरू कर लेनी चाहिए? देखिए, वो स्टूडेंट्स भी होते हैं जो इंटरमीडिएट में आते हैं तो वो तैयारी कर रहे होते हैं, और वो स्टूडेंट्स भी होते हैं जो ग्रेजुएशन कर जाते हैं तो फैसला करते हैं कि भाई इस इम्तिहान में बैठना है, 6 महीने में तैयारी कर लेंगे। दोनों चीजें पॉसिबल हैं। मिनिमम आपको 6 महीने तो चाहिए, लेकिन 6 महीने से ज्यादा, क्योंकि ये एक ऐसी चीज है, देखिए IQ डिफरेंट है ना, तो मेरा IQ डिफरेंट है, आपका डिफरेंट है, हो सकता है आपको कम टाइम लगे, मुझे ज्यादा टाइम लगे, तो ये वेरी करेगा। लेकिन कोई 1 साल आप रखें एवरेज, जिसमें आपने इस के सारे सब्जेक्ट्स जो आपके 12 सब्जेक्ट्स हैं उनको 12 महीनों में तैयार करना है। वैसे ये मैं मिनिमम कह रही हूँ, लेकिन 6 महीने में भी लोग तैयार करते हैं, लेकिन उनकी फिर एजुकेशनल बैकग्राउंड इतनी स्ट्रांग होती है कि वो उन चीजों के साथ नहीं लड़ रहे होते जिनसे हमारा एक एवरेज पब्लिक स्कूल का और पब्लिक यूनिवर्सिटी में जाने वाला बच्चा जिनको फेस करता है। तो फातिमा, अमूमन ये कहा जाता है कि CS जो है ना, वो बुनियादी तौर पर मुकाबले का इम्तिहान होता है, और इसमें जिसका कामयाब या जिसकी ज्यादा नंबर है वो भी कामयाब होगा। तो बच्चों को कौन से सब्जेक्ट्स चूज करने चाहिए कि वो कामयाब हो जाए और उनके नंबर ज्यादा आए? देखिए, सब्जेक्ट्स की जहाँ तक सिलेक्शन है ना, वो चेंज भी होती है। उसमें एक चीज ये मैटर करती है कि जो सब्जेक्ट बहुत ज्यादा लोग चूज कर रहे होते हैं उसमें नंबर कम आते हैं, क्योंकि मार्किंग हमेशा रिलेटिव होती है। सो आपका मेरा पेपर आगे पीछे चेक होगा। सो अगर बहुत ज्यादा बच्चों ने एक ऑप्शनल सब्जेक्ट ऑप्ट किया है तो उसमें आपके मार्क्स जो होंगे वो ऑटोमेटिकली नीचे जाएंगे। दूसरी बात ये कि स्टूडेंट ये सोचता है, क्योंकि उसको वही बात, उसको शॉर्टकट की आदत है,
وہ سوچتا ہے جس کا سلیبس کم ہے نا وہ سبجیکٹ آپٹ کر لیتا ہوں. تو اگر یو ایس ہسٹری کا یا ٹاؤن پلاننگ کا سلیبس کمپیریٹیولی کم ہے تو بچہ وہ آپٹ کرے گا. وہ کہتا ہے جلدی تیاری ہوگی, لیکن اس کے جیسے ہزاروں بچے یہی سوچ کے اسی سبجیکٹ کو آپٹ کر کے بیٹھے ہیں, اور وہ جو ایگزامینر چیک کر رہا ہے اس کو وہ کوالٹی نہیں ملتی. تو شارٹ کٹ کے پیچھے نہ جائیں, وہ سبجیکٹ پک کریں جو کہ آپ کی اکیڈیمک بیک گراؤنڈ کے ساتھ اوور لیپ کرتا ہو, بھلے ہی وہ میتھمیٹکس کیوں نہ ہو, وہ کیمسٹری کیوں نہ ہو, آپ اس کو آپٹ کریں. اور دوسری بات یہ کہ پھر اگر آپ نے اس کے علاوہ کوئی سبجیکٹ لینا ہے تو وہ جس کی آپ کو ایک بیسک نو ہاؤ ہو, یعنی یہ نہ ہو کہ میں ایک ایسا سبجیکٹ جیسے انوائرمنٹل سائنس میں پک کر لوں, میری سائنس کی بیک گراؤنڈ نہیں ہے اور اس کے بعد مجھے سمجھنا ہے کہ میں نے اس کو کیسے اٹیمپٹ کرنا ہے. تو وہ سبجیکٹ چوز کریں جن کے ساتھ آپ کمفرٹیبل فیل کرتے ہیں. یہ جو ہمارے ٹرینڈز چل رہے ہوتے ہیں نا, اس کے پیچھے مت جائیں. ہاں, وہی ایک کسی نے کیا ہے تو ہم اسی کے پیچھے نکلنا شروع ہو جاتے ہیں, اسی دوڑ میں شروع ہو جاتے ہیں, ہمیں خود نہیں پتا ہوتا کہ ہم نے کس سائڈ پہ جانا ہے. اور دوسرا فاطمہ, آج کل اکیڈمیز بہت زیادہ اس کے رول پلے کر رہی ہیں, تو مجھے بتائیے کیا سی ایس ایس کی تیاری کے لیے اکیڈمی جانا چاہیے یا بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے اکیڈمی؟ دیکھیے, میں تو لمس کے بچوں کو بھی پڑھاتی ہوں, گورنمنٹ کالج کو بھی, پنجاب یونیورسٹی کو بھی. یہ بچے ایک تو ان کی اگین ہمیشہ ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ بچے کی ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ کیسی ہے. دیکھیں, اچھا بچہ جو ہے جس نے واقعی کرنا ہوتا ہے وہ اکیڈمی نہیں جاتا, کیونکہ جب آپ اکیڈمی کے ساتھ جاتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے ایک کلاس میں ہر طرح کا بچہ ہوتا ہے. کچھ ایڈوانس لرنرز ہوتے ہیں, کچھ بیسک لرنرز ہوتے ہیں. اور دوسرا فاطمہ, میرے پاس یہ بھی ایک سوال ہے کہ کیا ہر کوئی اس میں اپیئر ہو سکتا ہے سی ایس ایس میں, ہر کوئی کر سکتا ہے؟ دس از سچ اے ونڈرفل کوسچن. ایکچولی ہر کوئی نہیں کر سکتا, یہ ایک بٹر ریالٹی ہے, لیکن ہر کوئی نہیں کر سکتا. اس لیے نہیں کر سکتا کیونکہ آپ کی ایک تو سکلز وہ ڈیولپ نہیں ہوئی ہوئی. دوسری بات یہ کہ اگر ایک بچہ ہے جو کہ بی اے میں 50% نمبر لے کے پاس ہوا ہے اور وہ جا کے پاکستان کے سب سے مشکل مقابلے کے امتحان میں جا کے بیٹھ جاتا ہے, تو اس کے پاس ہونے کی ریشو اتنی ہی کم ہے. اور پھر بہت سارے بچے کیونکہ وہ فوکس نہیں ہوتے نا, انہوں نے ایک اپنا کریئر پاتھ نہیں سیٹ کیا ہوتا, تو پھر وہ یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ بھائی بیٹھ کے دیکھتے ہیں کہ کیا ہوگا. تو اگر 30,000 بچہ پیپر میں بیٹھ رہا ہے تو اس میں سے 15,000 تو وہ ہے جو صرف دیکھنے کے لیے بیٹھا ہے کہ کیا ہوگا. باقی جو 15,000 ہے اس میں سے وہ ہوگا جو سوچ رہے ہیں, جنہوں نے تھوڑا بہت تیار کیا, جنہیں پتا نہیں تھا تیاری کیسے کرنی ہے. لیکن ایک میجورٹی جو ہے وہ اس اکیڈمی کلچر کی وکٹم ہوتی ہے. اور وکٹم اس لیے ہوتی ہے, دیکھیں نا, ایک اکیڈمی ہے تو میرا تو کاروبار ہے, میں نے اس کا پرچار بھی کرنا ہے, تو وہ یہ تو ضرور بتاتے ہیں کہ جی ہمارا بچہ جو ہے یہ پاس ہو گیا, یہ پاس ہو گیا, اس کی پوزیشن آ گئی. مجھے یہ بتائیے فاطمہ کہ بچے میں یا ایک اسٹوڈنٹ میں کون کون سی ایسی کوالٹیز ہونی چاہیے جو اس کو پتہ چل جائے کہ اچھا میں اس میں اپیئر کر سکتا ہوں, یا کون سی ایسی چیزیں ہونی چاہیے اس کے اندر مخصوص جو دوسرے سے الگ ہوں اس میں؟ دیکھیں, ایک بات تو یہ کہ جب آپ کوئی چیز پڑھتے ہیں یا آپ کو کوئی چیز بتائی جاتی ہے تو کیا آپ اس کے بارے میں سوچتے ہیں؟ سوچنا بہت ضروری ہے, کیونکہ سی ایس ایس از اباؤٹ کریٹیکل تھنکنگ. کریٹیکل تھنکنگ ہے اور ایکیڈیمک رائٹنگ ہے, ان دونوں کی ایک مکسچر ہے جس کو ہم کمپلیمنٹ کر سکتے ہیں. جب آپ کریٹیکل ریڈنگ کرتے ہیں تو آپ کو, اگر آپ سوچ نہیں سکتے چیزوں کے بارے میں, آپ بہت ڈل ہیں, آپ کا اپنا دماغ نہیں چلتا, تو فاطمہ بتول ہمارے ساتھ موجود تھی. سی ایس ایس کوچنگ بھی دے رہی ہیں بچوں کو, اور پی ایم ایس پوزیشن ہولڈر بھی ہیں, اور اپنا پورا ایکسپیرینس جو تھی وہ ہمیں بتا رہی تھی. بہت شکریہ فاطمہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں وقت دیا ہے. یہ وقت تو ایک چھوٹی سی بریک کا, ملتے ہیں بریک کے بعد. جاگو لاہور اینڈ اے ویری گڈ مارننگ ٹو یو آل. ناظرین, کہا جاتا ہے کہ میاں بیوی زندگی کی گاڑی کے 2 پہیے ہوتے ہیں, اور زندگی کی گاڑی کو ہموار طریقے سے چلانے کے لیے دونوں کا ہم آہنگ ہونا بے حد ضروری ہے. میاں بیوی کا رشتہ صرف 2 لوگوں کا رشتہ نہیں ہوتا, بلکہ یہ 2 خاندانوں کا رشتہ بن جاتا ہے. جب رشتہ طے کیا جاتا ہے تو دونوں خاندان آپس میں ملتے ہیں, اور اگر یہ رشتہ ختم ہو جاتا ہے تو دونوں خاندانوں کا رشتہ بھی ختم ہو جاتا ہے. اس لیے میاں بیوی کے رشتے کی مضبوطی, ہم آہنگی بہت زیادہ ہی ضروری ہے. ہم روزمرہ زندگی میں دیکھتے ہیں کہ اکثر مرد اور خواتین اپنی شادی شدہ زندگی سے بیزار ہمیں نظر آتے ہیں, ایک دوسرے سے شکایات کرتے نظر آتے ہیں. شادی سے پہلے پیار اور محبت کے جو بلند و بانگ دعوے کرنے والے جب میاں بیوی کا روپ اختیار کرتے ہیں تو یہ دعوے الٹ نظر آتے ہیں.
छोटी छोटी बातों पर इनका लड़ना झगड़ना मामूल बन जाता है। गुस्सा, नाराजगी, हर वक्त की नोक-झोंक मियाँ बीवी दोनों को ज़हनी और जिस्मानी बीमारियों में मुब्तला करने का सबब भी बनती है और रिश्ते की तबाही का भी सबब बनती है। और अक्सर ऐसे रिश्ते तलाक की सूरत में भी खत्म हो जाते हैं, जिसके बायस दोनों खानदानों का खूबसूरत रिश्ता दुश्मनी में बदल जाता है। वो कौन कौन सी गलतियां हैं जो मियाँ बीवी के माबैन तनाव और इख्तलाफात की वजह बनती हैं? घरेलू नाचाकी का सद्देबाब कैसे किया जा सकता है? घर का माहौल कैसे खुशगवार बनाया जा सकता है? इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर जावेद इकबाल साहब हैं, जो मोटिवेशनल स्पीकर हैं और मुआशरे की नब्ज़ को बहुत खूब जानते हैं। सर, वेलकम टू जागो लाहौर। कैसे हैं आप? बहुत शुक्रिया मुनीबा, थैंक यू वेरी मच। सर, हमने देखा धूमधाम से शादी होती है और पता भी होता है दोनों को कि हम लोगों ने अब सारी जिंदगी साथ गुजारनी है, लेकिन फिर भी मियाँ बीवी में इतना लड़ाई झगड़ा क्यों होता है? बेसिक क्या लगता है आपको, वजूहात क्या होती हैं लड़ाई झगड़े की? देखिए मुनीबा, जितने भी रिश्ते हैं ना हमारे इस मुआशरे में और जिंदगी में, उनमें से शायद जो मियाँ बीवी का रिश्ता है ये सबसे यूनिक, सबसे मुनफरिद रिश्ता है। इतना ज्यादा करीबी रिश्ता किसी कोई और होता ही नहीं है जितना एक मियाँ बीवी के दरमियान रिश्ता होता है। अच्छा, लिहाजा जितना ज्यादा ये डेलिकेट है, जितना ये इंटीमेट है, जितना ये स्ट्रॉन्ग रिश्ता है, उसी के लिहाज से इस रिश्ते के तकाजे भी उतने ही ज्यादा गंभीर हैं और उतने ही ज्यादा मुश्किल हैं। वो इसलिए कि दो लोग जो कि दो मुख्तलिफ लोग हैं जब इकट्ठे हो जाते हैं तो उनका जो आपस में इख्तलाफ है वो तो अपनी जगह पर मौजूद रहता है, लेकिन उनके दरमियान जो एक्सपेक्टेशंस हैं, जो एक दूसरे की जरूरत उन्होंने एक दूसरे के साथ जोड़ी होती है, वो बहुत ज्यादा होती है। जब इस रिश्ते के दौरान इस रिश्ते में एतमाद ना हो, आपस में कम्युनिकेशन पूरी तरीके से ना हो और ये समझ ना हो कि दूसरा शख्स है, मैं और शख्स हूं, मेरे और उसके दरमियान में कुछ फर्क होंगे, मगर उन फर्क को हमने एक दूसरे के साथ मिलकर कॉम्पनसेट करना है, अकोमोडेट करना है और उसको टॉलरेट करना है। अनफॉर्चुनेटली, जैसे आपने निशानदेही की कि हमारे यहाँ क्यों ऐसी लड़ाइयाँ झगड़े बहुत ज्यादा होते हैं, वो इसलिए कि जब एक लड़के और लड़की की हम शादी करते हैं, उससे पहले लड़के को खामद में कैसे तब्दील होना है, लड़की को बीवी में तब्दील कैसे होना है, इसकी कोई तरबियत का मरबूत इंतजाम नहीं है। नहीं बताया जाता उनको। जी, वो खानदान जिन खानदानों में वैल्यू सिस्टम, रवायात बहुत मजबूत होती हैं, तो वो अपने वालिद और वालदा को देखते हैं कि उनके दरमियान कैसे ताल्लुक थे, वो अपने चचा और चची को देखते हैं, मामू और मुमानी को देखते हैं, बड़ा कोई बहन भाई शादीशुदा है तो उनके रिलेशंस को देखते हैं। और अगर उन खानदानों में वो रवायात मौजूद हों और वो अच्छी रवायात हों, तो वो लड़का या लड़की अच्छी तरबियत के साथ इस रिश्ते में शामिल होता है। लेकिन अगर बदकिस्मती से उस खानदान की अपनी रवायात कमजोर हों और उनके अपने खानदान के अंदर मियाँ बीवी का, यानी उस लड़के या लड़की के माँ बाप का ताल्लुक आपस में मजबूत ना हो, तो चूंकि कोई इदारा तो उसको सिखा नहीं रहा होता मियाँ बनना और या बीवी बनना, तो वो जो कुछ सीख कर आता है वो फिर आके प्रैक्टिस करता है अपने इस रिलेशनशिप में। तो मेरे ख्याल में 2-3 टेक होम मैसेजेस हैं। पहली बात तो ये है कि जब हमारे बच्चे बड़े हो रहे हों तो हमें उन बच्चों को, जब रोल चेंज होने वाला हो, जैसे अगर वो जॉब करे तो जॉब के तकाजे हमें सिखाने चाहिए, इसी तरह जब बच्चे की शादी होने वाली हो, लड़का हो या लड़की हो, तो हमें इस रिश्ते के जो तकाजे हैं वो बाकायदा पेरेंट्स को उनको सिखाने चाहिए। ठीक है सर, एक ये भी कहा जाता है कि है तो बहुत ही खूबसूरत ये रिश्ता मियाँ बीवी का, लेकिन जाहिर है कि ये खून का रिश्ता नहीं होता, ये एहसास का रिश्ता होता है, इज्जत का रिश्ता होता है, और कुछ देर बाद ये इज्जत और ये जो एहसास है ये मर जाता है। इस वजह से भी ज्यादा झगड़े होते हैं। देखिए, जो एहसास मर जाता है ना, वो उन लोगों का एहसास मरता है जिनके दरमियान मोहब्बत दरमियान में नहीं होती, जिनके दरमियान में मजबूरियां होती हैं, यानी खानदानी तकाजे होते हैं, कोई और मजबूरी होती है। लेकिन जिन लोगों के दरमियान एक मोहब्बत का रिश्ता हो, देखिए उस शख्स से ज्यादा खुशकिस्मत कोई शख्स नहीं है कि जिसकी बीवी या जिसका खामद उसको उसके साथ मोहब्बत हो। मोहब्बत का मतलब ये होता है, मोहब्बत सिर्फ फिल्मी सेंस के अंदर मोहब्बत नहीं है। मोहब्बत का मतलब है कि आप दूसरे शख्स को वो जैसा है एज अ पैकेज कबूल कर रहे हैं, उसकी खूबियां, उसकी खामियां, उसकी अच्छाइयां और उसकी जो कमजोरियां हैं, उस सारों के साथ उसको पूरा मुकम्मल तौर पर कबूल कर लेते हैं। देखें, जैसे माँ का अपने बच्चे से रिश्ता होता है, माँ का अपने बेटे या बेटी के साथ रिश्ता बिल्कुल अनकंडीशनल होता है,
اس لیے بعض اوقات بیٹا یا بیٹی بہت غلطیاں بھی کر رہے ہوتے ہیں تو ماں اس کو اکوموڈیٹ کر لیتی ہے. اسی طریقے سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی بھی خاندان میں میاں اور بیوی کے رشتے کو مضبوط ہونے کے لیے ان کے درمیان ایک انکنڈیشنل انڈرسٹینڈنگ ہونی بہت ضروری ہے. اچھا یہ بات آپ کی درست ہے کہ چونکہ یہ خون کا رشتہ نہیں ہوتا اور یہ لوگ 25 سال 30 سال پہلے تو بغیر اس کی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں, لہٰذا وہ تعلق ڈیولپ کرنے میں کچھ وقت لگتا ہے. میری گزارش یہ ہے کہ میاں بیوی کے درمیان رشتہ ایک پودے کی طرح ہے. آپ سمجھیے کہ جس دن ان کی شادی ہوتی ہے اس دن ایک گملے میں ایک بیج لگا دیا جاتا ہے. اب اس کو کلٹیویٹ کرنا جو ہے وہ دونوں کی ذمہ داری ہے, اور اگر ان کو کلٹیویٹ کرنا سکھایا جائے گا, ان ادر ورڈز محبت ایک ناؤن نہیں ہوتا, محبت ایک ورب ہوتا ہے. یعنی محبت خود ایز سچ کچھ نہیں ہوتا, محبت کو کرنا پڑتا ہے, اور جو اس کے نتیجے میں آپ کو ملتا ہے وہ ثمر ہوتا ہے. لیکن اس سر کرنے کا. ہم دیکھتے ہیں کہ شادی سے پہلے تو بڑے پیار اور محبت کے دعوے کیے جاتے ہیں, لیکن جب شادی ہو جاتی ہے تو یہ ایک دم ہی چیز ختم ہو جاتی ہے, غائب ہی ہو جاتی ہے. شاید پیار تھا ہی نہیں, محبت تھا ہی نہیں. یہ کیوں ہوتا ہے پھر؟ بس اگر پیورٹی ہوگی تو ایسا غائب نہیں ہوتا. میری اپنے تجربے میں بہت سارے ایسے ہمارے دوست ہیں کہ جن کا اتنا زبردست انکنڈیشنل لو ہے. تو اس کے لیے طریقہ یہ ہے کہ اگر اس طرح کے کوئی آثار شادی میں ڈیولپ ہونے لگ جائیں کہ ایک بددلی ڈیولپ ہو رہی ہے یا ٹرسٹ ڈیولپ نہیں ہو رہا, تو ہمیں کمیونیکیٹ کرنا چاہیے. اس کا حل یہ, آپ کی یہ جو بات ہے یہ درست ہے کہ ایک آدمی جب کسی بھی چیز کو یا کسی بھی شخص کو جب تک اس نے حاصل نہیں کیا ہوتا تو اس کے اندر اس کی توقع, جب اس کو حاصل کر لیتا ہے تو وہ اس کے لیے ایک روٹین بن جاتی ہے. اگر شادی کے رشتے میں ایسا ہونے لگے تو میں یہ ایڈوائس یہ کروں گا کہ اس کا حل یہ ہے کہ پھر اپنے کمیونیکیشن کا لیول وہ بڑھا دینا چاہیے. کمیونیکیشن کا لیول یعنی جو بھی تنازع ہو اس کو دل میں نہ رکھا جائے, اس کو اور اندر ہی اندر کوڑا نہ جائے, اور اندر ہی اندر ایک دوسرے کے خلاف نہ ہوا جائے, بلکہ آرام سے بیٹھ کے کہا جائے کہ آئیے ہم بیٹھ کے تھوڑی سی بات کریں, مجھے یہ کچھ پرابلم محسوس ہو رہے ہیں, میں اس سلسلے میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں, یہ بات کرنی چاہتا ہوں. اور ایک یہ بہت بڑا فیکٹر بھی دیکھا جاتا ہے سر کہ آپ جس بندے کے ساتھ, اگر آپ کو اپنے ہسبینڈ کے ساتھ یا بیوی کے ساتھ کوئی پرابلم ہے, آپ اس کے ساتھ کمیونیکیٹ نہیں کرتے, آپ آس پاس کے ہر بندے کے ساتھ کمیونیکیٹ کر لیتے ہو. یہ بھی بہت بڑی وجہ ہے. بہت خوفناک بات ہے, یہ بہت ہی خوفناک بات ہے. مجھے یاد ہے کہ ہماری جو بچیاں, میری بھتیجیاں بانجیاں, میری اپنی بیٹی کی جب شادی ہوئی, اور چونکہ میں یہاں میڈیکل کالج میں پڑھاتا ہوں تو میرے ریزیڈنسی میں بہت ساری بچیاں تھیں جو میری ٹریننگ ہوتی تھی, اور جب ان کی شادی ہونے لگتی تو میں ان کو صرف ایک بات کہتا تھا کہ آپ نے اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ اپنے خامند کی موجودگی میں اور دوسروں کی موجودگی میں اور اپنے خامند کی غیر موجودگی میں آپ نے اپنے خامند کی یا بیوی کی, لڑکا ہے تو بیوی کی, اس کی بہت عزت کرنی. دیکھیں اس کو غور سے سنیے گا, دوسروں کی موجودگی میں اور اپنے خامند کی غیر موجودگی میں اپنے خامند کے بارے میں بہت عزت کے الفاظ بولنے ہیں. دیکھیے جب بھی ہم کوئی بھی اپنی اسپاؤس کی غیر موجودگی میں, یعنی کوئی مرد اپنی بیوی کی برائی کر رہا ہوتا ہے یا بیوی اپنے خامند کی برائی کر رہی ہوتی ہے دوسروں کے سامنے, تو ایک بات تو طے ہے کہ یہ بات اس کے اسپاؤس تک پہنچ جانی ہوتی ہے. مگر جب یہ بات کسی اور واسطے سے پہنچے گی تو یہ ڈسٹارٹ ہو کر پہنچے گی. ہو سکتا ہے آپ نے محبت سے کوئی گلا کیا ہو, مگر جب کوئی دوسرا بات کرے گا تو وہ بات بالکل بگڑی ہوئی ہوگی اور اس سے دلوں کے اندر دوریاں ہو جائیں گی. میرے خیال میں شادی کے دوران اگر کبھی بھی رشتوں کے اگر آپ نے اس رشتے کو بچانا ہے, بعض اوقات بدنیت آدمی کی میں بات نہیں کر رہا, جو آدمی بدنیت ہے اس کی تو میں بات نہیں کر رہا, لیکن جو نیک نیتی سے اس رشتے کو قائم رکھنا چاہتا ہے اور اس کے اندر کیپیسٹی نہیں ہے, سم ہاؤ اس سے غلطی ہو جاتی ہے, تو اس کے لیے ایک ہی ایڈوائس ہے, وہ یہ ایڈوائس ہے کہ وہ کمیونیکیشن کا راستہ کبھی نہ بند کرے. اور دوسری بات یہ کہ ایک چھوٹی سی بات ہے, اور یہ لڑکوں کو میں کہہ رہا ہوں, یہ خاص طور پہ ہسبینڈز کو ہے. دیکھیے جو میل سائیکالوجی اور فیمیل سائیکالوجی ہے نا, وہ تھوڑی سی مختلف ہے محبت کے معاملے میں. جتنی بھی خواتین ہیں جو آپ کی وائف ہیں, اس کو بار بار ضرورت ہے اس بات کا اعادہ اور تجدید کروانے کی کہ آپ میرے لیے کتنے اہم ہو. اکثر جب آپ نے بتایا نا جب شادی نہیں ہوتی تو بڑے بلند بانگ دعوے ہوتے ہیں, اس وقت آدمی اپنی محبت کا اظہار کر رہا ہوتا ہے, بار بار اس کو احساس دلا رہا ہوتا ہے کہ تم میری زندگی میں کتنی اہم ہو. لیکن جب وہ آپ کی بیوی بن جاتی ہے تو مرد یہ بات بھول جاتا ہے کہ اس کی ضرورت ہے کہ اس کو بار بار یہ کہا جائے. ایک دفعہ میرے پاس ایک دوست آئے, وہ ہمارا ڈاکٹر تھا, ان کی بڑی لڑائی, میاں بیوی کی بڑی لڑائی. اس نے کہا میری بیوی سے لڑائی. میں نے اسے صرف ایک بات پوچھی, میں نے کہا مجھے یہ بتاؤ تمہاری شادی کو کتنا عرصہ ہوا ہے؟ اس نے کہا 10 سال. میں نے کہا آپ نے آخری دفعہ اپنی بیوی کو کب یہ کہا تھا کہ بہت بہت شکریہ تم میری زندگی میں آئیں, تم بہت ہی میرے لیے اہم ہو اور میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں, تم نے آخری دفعہ کب کہا تھا؟ اس نے کہا جی آخری دفعہ تو شاید شادی کے فوراً بعد ہی کچھ دن پہلے کہا تھا, اس سے پہلے تو نہیں کہا تھا.
तो ये कहना बड़ा जरूरी है। मियाँ बीवी के साथ साथ मेरे ख्याल से घर वालों की भी बहुत एक बड़ी जिम्मेदारी होती है। जी अगर हाँ। रिश्ता करते वक्त उनको कौन कौन से अमूर देखने चाहिए, उनका ख्याल रखना चाहिए, और लड़का लड़की से भी पूछना चाहिए उनकी रजामंदी कितनी अहमियत की हामिल होती है। देखिए ना, आपने शर्ट खरीदनी है, जी आप मेरी बेटी हैं फर्ज करें, मुरीबा फर्ज करें आप मेरी जी, बेटी जी। हो, और आपने एक शर्ट खरीदनी है, तो ये ऐसा हो सकता है कि मैं आपसे ना पूछूं कि बेटा आपने शर्ट कौन सी खरीदनी है? अगर आपने एक घड़ी खरीदनी है तो आप अपनी मर्जी से खरीदेंगी ना। हाँ जी। लेकिन किसी शख्स की आप की सारी जिंदगी के लिए इंटीमेटली किसी के साथ कनेक्ट कर रहे हैं और माँ बाप ये तवक्को रखें कि उसको अपनी मर्जी से कर देंगे, ये तुक्का कभी कभी चल भी जाता है और कभी कभी नहीं भी चलता। अरेंज तो पेरेंट्स को करनी चाहिए। मैं अभी भी ये समझता हूं कि हमारे मुआशरे में बेसिकली पेरेंट्स का बुनियादी रोल होना चाहिए, लेकिन वो लड़की और लड़का उस पर राजी होने चाहिए। उनको उससे पहले एक दूसरे के मिजाज का और तबीयत का पता होना चाहिए। देखिए ना, अचानक एक लड़की जो कि हमारे मशरकी माहौल में कभी किसी मर्द से उसका एनकाउंटर नहीं हुआ और वो बापर्दा लड़की, और उसको स्कूल में भी वो ऐसे बहुत ही एहतमाम से उसको भाई छोड़ के आता था, भाई लेके आता था, अचानक आप एक शख्स के साथ, अजनबी के साथ, उसको कहते हैं जाओ उसके साथ गाड़ी में बैठ के चली जाओ। अब उसके लिए आप अंदाजा लगाइए ना, फर्ज करें 18-19 साल की बच्ची है, उसके लिए कितना ज्यादा यानी इमोशनल शॉक होगा ये, चाहे वो जितना भी हसीन शख्स हो, जितना भी बड़ा वो शख्स हो। तो इसलिए ये आपकी बात सही है कि ये वालिदैन की भी बहुत जिम्मेदारी है कि वो अपने बच्चे के मिजाज को देखें, जहां शादी करने जा रहे हैं उनके मिजाज को देखें और उनकी खानदानी मुताबिकत को देखें, उनकी कंपैटिबिलिटी को देखें और फिर ये तय करें। और दूसरा सर, ये भी कहा जाता है कि एक रिश्ते को चलाने के लिए आप लोगों को कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है, और हम देखें तो ज्यादातर लड़की को टारगेट किया जाता है कि तुमने एक रिश्ते को बचाने के लिए कॉम्प्रोमाइज करना है। तो क्या सारा इन्हिसार जो होता है वो लड़की पर ही होता है? जी बिल्कुल नहीं, ये हमारे मुआशरे की एक मेरे ख्याल में पस्ती है जिसमें हम ये कन्वे करना चाहते हैं कि लड़की जो है वो लड़के से, मर्द से पस्त है। बिल्कुल है, ये बराबरी का रिलेशनशिप है। मैं समझता हूं कि जितना ज्यादा अच्छा, और कंप्रोमाइज का लफ्ज जो है वो नेगेटिव लफ्ज लगता है, उसके लिए मैं समझता हूं मुनासिब लफ्ज है एडजस्टमेंट। एडजस्टमेंट इज अ बेटर वर्ड देन कंप्रोमाइज। तो कंप्रोमाइज का मतलब तो होता है ना कि एक चीज मुझे पसंद नहीं है लेकिन मैं जबरदस्ती कबूल कर रहा हूं, लेकिन एडजस्टमेंट का मतलब ये होता है कि मुझे ये बात समझ में आ गई है कि मुझे इस तरीके से अपने आप को एडजस्ट करना है। सर तो ये फिर दोनों जानिब से होनी चाहिए ना? जी बिल्कुल, मैं समझता हूं मर्द की ज्यादा जिम्मेदारी है। हाँ। वो इसलिए मर्द की ज्यादा जिम्मेदारी है कि मर्द अब तो अपने घर में बैठा हुआ है, उसकी तो कोई चीज चेंज नहीं हुई, लेकिन लड़की तो सब कुछ छोड़ के आपके घर में आ गई है। यानी जो स्ट्रेस है, यानी जो फिजिकल स्ट्रेस है और जो इमोशनल स्ट्रेस है, वो सारा का सारा स्ट्रेस जो है वो लड़की के ऊपर लड़के की निस्बत ज्यादा है। तो लड़की ने आके एक नए माहौल में जिंदगी को, आप तो उसी तरह अपने घर में रह रहे हैं, आपकी वही वालदा, वही बहन भाई, वही आपका। तो इसलिए हमारे यहाँ देखिए बात यह है कि लड़कियां बहुत हद तक, कुछ बातों में लड़कियों को, हमारे यहाँ कुछ कमजोरियां हैं जो कि मुआशरे की सतह पर हमें उसको एड्रेस करना चाहिए, लेकिन बुनियादी तौर पर इस रिश्ते के लिए लड़कों की तरबियत की बहुत जरूरत है। मेरा ये बड़ा दिल चाहता है कि मैं इस तरह का कोई कोर्स शुरू करूं कि जिसमें उन लोगों को एनरोल करूं कि जिनकी शादी होने वाली है, और वो 2 दिन के लिए उनकी लड़के और लड़की, उनकी तरबियत की जाए, उनको ये बताया जाए कि आप जो नए रिश्ते में बनने जा रहे हैं और तो उसके क्या तकाजे हैं और आपको उसके लिए कैसे एडजस्ट करना है। सर करना चाहिए तो आपको बहुत, जी मैं इंशाल्लाह बड़ा मैं सोच अच्छा रहा हूं। इनिशिएटिव भी होगा, और हम जैसे जो नौजवान नस्ल है उनको पता भी चलेगा जी हाँ। कि उन्होंने किस तरह लेकर चलना है एक रिश्ते को। सर दूसरा ये भी कहा जाता है कि मियाँ बीवी में जो झगड़ा होता है ना, उसकी एक ये भी वजूहात सामने आई है कि जो घर वालों की इंटरफेरेंस बहुत ज्यादा होती है। जी हाँ, देखिए इसमें भी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना वो हस्बैंड की है, और हस्बैंड और वाइफ के दरमियान मिसअंडरस्टैंडिंग अगर ना हो, देखिए ना घर में अगर फर्ज करें उसकी लड़की की सास है, लड़के की माँ है, अब वो माँ का वो फर्ज करें एक बेटा है और माँ की उम्र 65 साल है, और उसका सारी का सारा दारोमदार उस बेटे के ऊपर है। अच्छा, अब हम ये तवक्को करें कि वो 60-65 साल की जो बूढ़ी खातून है वो एकदम दस्तबरदार हो जाए अपने बेटे से, तो ये भी तो मुमकिन नहीं है ना। तो लिहाजा वो जो बहू है, बाज़ औक़ात बुजुर्ग खवातीन और बुजुर्ग मर्द कुछ ऐसी बातें करते हैं जो कि उनको नहीं करनी चाहिए, लेकिन हमें ये भी तो देखना चाहिए ना कि उसके पीछे क्या उनका मेंटल स्टेटस क्या है, उसके पीछे उनका क्या बैकग्राउंड है। तो इस सारी तान टूटती है ना जिस बात पर, वो इस बात पर टूटती है कि हस्बैंड और वाइफ के दरमियान कितना स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप है। फर्ज करें हस्बैंड और वाइफ के दरमियान स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप है, तो उस लड़की को अगर अपनी सास से कोई शिकायत भी है तो वो अपने हस्बैंड को उसमें शेयर करके रिएक्ट करने की बजाय
अब दोनों मियाँ बीवी मशवरा करके फैसला करेंगे कि इस प्रॉब्लम को हम कैसे हल करें। बाज़ औक़ात लड़कियां भी बहुत ओवर पोजेस हो जाती हैं अपने हस्बैंड के बारे में, और वो ये समझती हैं कि चूंकि अब ये मैंने विन कर लिया है और अब ये मेरी एक पोजेशन में है, लिहाजा इसका कोई कनेक्शन इसकी छोटी बहन से नहीं होना चाहिए, इसका कनेक्शन, और वो उसको डाउट की निगाह से देखना शुरू कर देती हैं। तो ये इस सिलसिले में ये मसला सिर्फ सास का नहीं है, ये दोनों तरफ ही एक बैलेंस की जरूरत है, और इसका एक ही दो बातें ही हैं बस, कम्युनिकेशन ब्रेक ना हो। देखिए, अगर फर्ज करें कुछ सास और बहू के दरमियान भी लड़ाई हुई है और बहू समझदार है और सास समझदार है, तो वो भी कम्युनिकेशन का चैनल ओपन कर सकते हैं। बहू की बुराइयां करने की बजाय वो बहू से बात कर सकती हैं कि बेटा मैंने थोड़ा सा ना आपसे एक जरूरी बात करनी है, इन बातों के सिलसिले में मुझे कुछ उलझन हो रही है, तो अब मैं आपसे मशवरा करना चाहती हूँ। कोई दुनिया में ऐसा शख्स नहीं है कि जिसके साथ आप खुलूस से बात करें, प्यार से बात करें और अपनी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन को भी अनकंडीशनल लव को साथ रखते हुए बयान करें, तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई जो शख्स जो है वो उसको पॉजिटिव नहीं लेगा। तो इसलिए हर तरफ ही तरबियत की जरूरत है, सासों की भी तरबियत की जरूरत है और खामदों की भी और बीवियों की भी। बिल्कुल ऐसे ही। और सर, हमने देखा है कि जब लड़ाइयाँ होती हैं तो इस नहज तक पहुंच जाती हैं कि कुछ जोड़े होते हैं वो ये कहते हैं कि हम लोग सिर्फ अपने बच्चों की वजह से एक साथ है, वरना कब के अलग हो गए होते। तो ऐसे कमजोर रिश्ते में अपने बच्चों की परवरिश कर पाना, और किस तरह वो परवरिश कर पाते हैं, वो जो एक बुनियादी परवरिश होती है वो फराहम कर पाते हैं वो? जी बिल्कुल भी नहीं। ये तो बहुत ही अहम बात है। अगर फर्ज करें एक बच्चे ने जिसकी उम्र 1 साल है, उसने देखा कि उसके बाप और माँ के दरमियान लड़ाई हुई है और माँ ने उठा के प्लेट मारी है और बाप ने 2 थप्पड़ मारे हैं अपनी बीवी को, और उस बच्चे ने 1 साल के बच्चे ने इसका मुशाहिदा किया हुआ है, तो जितने भी चाइल्ड साइकोलॉजी के माहिरीन हैं वो ये बताते हैं कि ये बात उस बच्चे के दिमाग में नक्श हो जाएगी हमेशा के लिए और उसकी तरबियत का हिस्सा बन जाएगी। जिस घर के अंदर मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत का माहौल नहीं है, उस घर के बच्चे कभी नॉर्मल नहीं होते। और वो बच्चा फिर आगे अपनी जिंदगी में जाके वही चीज अडॉप्ट भी करता है। जी हाँ बिल्कुल, इसमें कोई शक उसकी जिंदगी पे एक वही छाप रह जाती है जो वो देखता होता है। तो सर मुझे बताइए कि अगर मियाँ बीवी की लड़ाई होती है, तो अगर किसी ने आना है सॉल्व करवाने उनकी लड़ाई, उसमें मुदाखलत कब करनी चाहिए घर वालों की, या कुछ लोग दोस्तों को भी इन्वॉल्व कर लेते हैं, या नहीं करवाना चाहिए किसी को भी इन्वॉल्व? मीडिएट करने की बात का जरूरत होती है, क्योंकि वो सब लोग तरबियत याफ्ता नहीं होते ना, तो इसलिए बड़ा रोल है इस बात का घर के बड़ों का कि वो पार्टी ना बने। पहली बात तो ये है कि जो बंदा बीच में उसको सुलह कराने के लिए आया है ना, वो पार्टी ना बने, बायस ना हो, हाँ वो नॉन जजमेंटल हो, वो ये पहले ही फैसला करके ना आए कि ये लड़की का कसूर है या लड़के का कसूर है, वो पहले नॉन जजमेंटल हो। और दूसरा वो जो एक साइंटिफिक कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन के प्रिंसिपल हैं कि हर शख्स दो शख्स जिनके दरमियान कॉन्फ्लिक्ट हुआ है, वो इसलिए होता है कि दोनों ने अपना अपना ग्राउंड मजबूती से पकड़ा होता है, और वो ग्राउंड फिजिकल भी हो सकता है, वो ग्राउंड इमोशनल भी हो सकता है, वो ईगोइस्टिक ग्राउंड भी हो सकता है। तो उन्होंने अपना अपना मैदान मजबूती से पकड़ा होता है। तो जो दरमियान में सुलह कराने वाला है, उसका टेक्निक ये है कि वो सबसे पहले उनको इकट्ठा बिठाए, इकट्ठा बिठाने के बाद दोनों की बातें सुने और दोनों को मौका दे के बातें सुनने का, और जब वो बातें खत्म कर सकें उसके बाद उनको एडवाइस करने की बजाय सिर्फ ये उनसे कहे कि थोड़ा सा आप अपना ग्राउंड छोड़ दो और थोड़ा सा दूसरा बंदा अपना ग्राउंड छोड़ दे। सर कुछ लोग ऐसे भी होते हैं रिजॉल्व कराने की बजाय तीली लगा के चले जाते हैं। जी हाँ, ऐसा भी बहुत कुछ होता है दुनिया में, बहुत कुछ हो रहा है। ठीक है, हमारे साथ मौजूद थे प्रोफेसर डॉक्टर जावेद इकबाल साहब, और सर बहुत अच्छा आपके साथ ये सेगमेंट रहा, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने हमें वक्त दिया है। यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जनाब एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। अब जिस टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। इस्लाम कहता है कि एक शख्स की जान बचाना पूरी इंसानियत को बचाने के बराबर है, इसलिए हम लोगों में दूसरों की मदद करने का जज्बा भी बहुत ज़्यादा होता है। और किसी जख्मी को खून देना हो, किसी के लिए अद्वियात का इंतज़ाम करना हो या माली इमदाद करनी हो, तो हम सबसे आगे नज़र आते हैं। लेकिन एक शोबा ऐसा है जहाँ दुनिया में सबसे ज़्यादा खैरात देने वाले पाकिस्तानी कौम बहुत ही ज़्यादा पीछे है, वो है ज़रूरतमंद अफराद को अज़ा का अतिया करना।
अपनी जिंदगी में या फिर मरने के बाद हम किसी के काम आ जाएं तो इससे बड़ी बात क्या हो सकती है। इसी हवाले से पंजाब ह्यूमन ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन अथॉरिटी करा कदर खिदमत सर अंजाम दे रही है और इसी हवाले से आज हमने बात करनी है। हमारे साथ मौजूद हैं अदनान अहमद भट्टी साहब हैं, हेड ऑफ विजिलेंस हैं पंजाब ह्यूमन ऑर्गन ट्रांसप्लांट अथॉरिटी। सर मैं आपको वेलकम कहती हूँ जागो लाहौर में। कैसे हैं सर आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सर देखा जाता है कि हमारी कौम दुनिया में सबसे आगे है खैरात करने में, लेकिन जब बात अज़ा के खैरात की आती है तो हम पीछे हैं, बहुत ज़्यादा पीछे हैं। इसकी वजूहात क्या हैं? सबसे पहले जी मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा दुनिया टीवी का और न्यूज़ का कि उसने इस इम्पोर्टेंट इशू को जो है उजागर किया। तो इस हवाले से पंजाब ह्यूमन ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन अथॉरिटी का क़याम 2017 में जब ये प्रॉपर फंक्शनल हुई डॉक्टर फैसल मसूद साहब मरहूम की क़यादत में, तो हम इस हवाले से रेगुलर बेसिस पर सेमिनार, पब्लिक अवेयरनेस प्रोग्राम्स और सबसे इम्पॉर्टेंट ये कि अज़ा को ज़िंदगी में और बाद अज़ मर्ग अतिया करने के लिए हमने सबसे इम्पॉर्टेंट इसमें फैक्टर आ रहा था वो था कि रिलीजियस फैक्टर, ठीक है, कि हमें वो बहुत फेस करना पड़ता था। फतावा जात थे उसके हवाले से, कुछ सेक्ट कहते थे कि भाई ये लीगल नहीं है, कुछ सेक्ट कहते थे ये इलीगल है या लीगल है। तो उस हवाले से पंजाब ह्यूमन ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन अथॉरिटी ने मेरी क़यादत में एक विजिलेंस टीम ने जो है ना इस पे वर्किंग की और तमाम मुकातबे फ़िक्र से हमने फतावा जात हासिल किए। इसमें फतवा सबसे इम्पोर्टेंट था वो आजकल चेयरमैन रोयत हलाल कमेटी और इमाम खतीब हैं जो बादशाह मस्जिद के सैयद अब्दुल खबीर आज़ाद साहब, उन्होंने इस पे सबसे इम्पोर्टेंट फतवा दिया कि उसके हवाले उसमें उन्होंने कहा, इसमें कहा कि ये शरई तौर पर बिल्कुल जायज़ है कि आप अपने अज़ा को बाद अज़ मर्ग जो डोनेट कर सकते हैं। तो उसमें फिर हमने शिया सेक्ट से, देवबंद सेक्ट से, अहले हदीस सेक्ट से, तमाम सेक्ट से जो हैं वो हमने जो है ना फतवा हासिल किया और उनकी सनद हासिल की। तो इस हवाले से किसी मुसलमान को या पाकिस्तानी को जो पाकिस्तान का शहरी है तो उसे कोई इसमें मज़ायका नहीं है कि वो बाद अज़ मर्ग या दौरान ज़िंदगी अपने जो है ना अज़ा का अतिया कर सके। तो फिर हम सर तज़ब्ज़ुब का शिकार क्यों हैं? अगर हम ये सारे फैक्टर्स को भी देख लें कि इनसे भी हमें इजाज़त मिल गई है, फिर भी हम पीछे क्यों हैं? जी उसमें नो डाउट जी इसमें अवेयरनेस है, उसकी कमी है। पब्लिक अवेयरनेस प्रोग्राम्स हमने हर ज़िले में पहले डिवीज़न बेसिस पे शुरू किए थे, सरगोदा डिवीज़न में, फैसलाबाद डिवीज़न में। अब हम साउथ पंजाब की तरफ जा रहे हैं, फिर डिस्ट्रिक्ट बेसिस पे आएंगे, डिस्ट्रिक्ट्स में जाकर हम पब्लिक अवेयरनेस प्रोग्राम शुरू कर रहे हैं। मतलब लोगों को अवेयरनेस नहीं है, इस वजह से लोग जी आगे बिल्कुल नहीं आते बिल्कुल डोनेट करने। बिल्कुल ऐसा है, अवेयरनेस की कमी है जिसकी वजह से जो है। लेकिन अमूमन बेसिक क्या एतराज़ात लोगों की तरफ से उठाए जाते हैं कि वो डोनेशन नहीं कर सकते? इस हवाले से हमें हर सेक्टर से जो है ना लोगों को आना चाहिए, मेडिकल फील्ड से, इस्लामिक रिलीजियस सेक्टर से। ये मेरे ख्याल से ये हुकूमती सतह पर तमाम मसाजिद में तकरीबन हर मस्जिद में नहीं तो जामिया मस्जिद जो है उसमें इहतमाम होना चाहिए जुम्मे के दिन कि इस एक टॉपिक रखना चाहिए कि अज़ा का अतिया करना, कि लोगों के लिए एक जान बचाने से लोगों की इंसानियत। ये तो अवेयरनेस का हो गया ना कि आप लोगों तक पहुंचाएं, ये अवेयरनेस दें कि वो कितना ज़रूरी है ये चीज़ करना। लेकिन लोगों की तरफ से क्या एतराज़ात आते हैं? उनकी वो डोनेट क्यों नहीं करते? वो यही है कि अवेयरनेस की कमी है कि वो कहते हैं कि हम दौरान ज़िंदगी अगर अपना किडनी की मिसाल ले लें, अगर गुर्दा अतिया करते हैं तो उसके बाद कई वजूहात का सामना पड़ता है, बीमारी का शिकार हो जाता है बंदा। लेकिन इसमें ऐसा कोई नहीं है, ये मेडिकल एक्सपर्ट्स इस पर अपनी ओपिनियन दे चुके हैं कि एक गुर्दे से बेसिकली अच्छी ज़िंदगी गुजारी जा सकती है। तो हर घर में, जिस घर में आप देखें कि कोई पेशेंट है और उसका फर्स्ट डोनर या लीगल हेयर कोई उसे डोनेट कर रहा है तो वो कामयाब ज़िंदगी दोनों गुजार रहे हैं। इसके लिए ज़रूरी है कि जो ट्रांसप्लांटेशन है ऑर्गन की वो लीगल हुई हो, हाइजेनिक और स्टरलाइज एटमॉस्फेयर में हुई हो। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। तो सर मुझे बताइए कि अगर किसी बंदे के गुर्दे फेल हो जाते हैं तो होटा क्या इकदामात करता है, प्रोसीजर क्या होता है उस हवाले से? बड़ा आसान सा प्रोसीजर है जी। पंजाब होटा ने इस टाइम तकरीबन 70 के करीब जो है ना पंजाब में जो हॉस्पिटल्स है पब्लिक सेक्टर्स के और गवर्नमेंट जो है प्राइवेट सेक्टर्स के, वो रजिस्टर्ड हैं। ये पंजाब होटा की वेबसाइट्स पे हॉस्पिटल्स में आप चले जाएं, वहाँ पर मौजूद है लिस्ट
کہ کون سا کارنیا کے لیے کون سا ہے, کڈنی کے لیے کون سا ہے, لیور کے لیے کون سا ہے, ہاسپٹل ہے ٹرانسپورٹیشن کے لیے. وہ اس ہاسپٹل میں رجسٹرڈ ہاسپٹل میں جاتا ہے, اپنی ایویلیویشن کراتا ہے, ٹیسٹ کرواتا ہے. اس کے بعد اگر اسے فٹنس ملتی ہے تو وہاں کا جو ایویلیویشن کمیٹی ہے, جو ہاسپٹل کا بورڈ ہے, وہ ہمیں پنجاب ہوٹا کو فائل بھیج دیتا ہے اس پیشنٹ کی. اور جب وہ فائل ہمارے پاس آ جاتی ہے تو ود ان 2 ورکنگ ڈیز ہم اسے اجازت نامہ یا اسے انفٹ سرٹیفکیٹ کہ بھئی آپ کے کمپلیکیشنز اور بڑھ جائیں گی اگر آپ انفٹ ہو, تو اس لیے آپ ڈائلسس پہ جاؤ یا اپنی فٹنس کے لیے انتظار کرو. تو کتنا درکار ہوتا ہے وقت پہ ہوٹا کو کہ وہ آرگن جو ہے وہ اس کا ٹرانسپلانٹ کے لیے بھیجتا ہے؟ بیسیکلی پنجاب ہوٹا از اے ریگولیٹری باڈی. ٹھیک ہے, ہم نے تو سپروائز کرنا ہے اور سرویلنس کرنی ہے اور ویجیلنس جو ہے وہ کرنی ہے, کوئی انلیگل ٹرانسپلانٹیشن نہیں ہو رہی, اور کوئی رجسٹرڈ کرنا ہے ہاسپٹلس کو جو پنجاب ہوٹا سے ٹرانسپلانٹیشن کے لیے رجسٹرڈ ہونا چاہتے ہیں. تو جب یہ ہاسپٹل کے پاس پیشنٹ جاتا ہے تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے پیشنٹ کی فٹنس پہ. اگر اس کے دیکھیں فٹنس آ جاتی ہے تو 2 ورکنگ ڈیز میں ہم اجازت نامہ دے دیتے ہیں. فٹنس سے مطلب ہے کہ بھئی اسے بیسک ٹیسٹ کروائے جائیں گے, پھر کڈنی کے میچنگ ٹیسٹ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, کہ جو ڈونر ہے اور جو ریسیپینٹ ہے دونوں کا کڈنی میچ کر رہا ہے. اگر گروپ میچ کر رہا ہے تو دس از ناٹ امپورٹنٹ. کڈنی میچ کر رہا ہے کہ دس از ویری امپورٹنٹ. تو اس کے لیے جب کڈنی میچ کر جاتا ہے تو اس کی رپورٹ آ جاتی ہے, تو دین پھر وہ کیس پنجاب ہوٹا کو بھیج دیا جاتا ہے. تو پنجاب ہوٹا کا جو مقصد ہے وہ دیکھنا ہے کہ بھئی سب سے امپورٹنٹ کہ ایتھیکل, کہ بھئی کہ واقعی ان کا ریلیشن شپ اسٹیبلش ہے, کوئی ٹریڈ کا آرگن تو نہیں ہے, ایلیمنٹ تو نہیں ہے. اگر ٹریڈ کا ایلیمنٹ ہے تو اس میں WHO کا کلیئر کٹ ڈائریکشن ہے کہ وہ ٹریڈ بین ہے, کسی انلیگل کنسیڈر کیا جاتا ہے. اور اسے میڈیکل فٹنس کے بعد اسے اجازت نامہ دے دیا جاتا ہے. وہ اجازت نامہ لے کر اپنے ہی ہاسپٹل میں چلے جاتا ہے. تو اور سر ٹرانسپلانٹ میں کتنی دیر لگتی ہے, وہ اس کی ڈیوریشن کیا ہوتی ہے؟ ٹرانسپلانٹ پروسیجر کی جب وہ او ٹی میں چلا جاتا ہے, آپریشن تھیٹر میں, وہ 3 سے 4 گھنٹے کا وقت درکار ہوتا ہے. کڈنی ٹرانسپلانٹیشن کے لیے, لیور ٹرانسپلانٹیشن کے لیے زیادہ وقت درکار ہوتا ہے, کیونکہ ایک سرجن ریسیپینٹ اینڈ پہ لگا ہوتا ہے. لیور کا اور کڈنی کا بہت میجر ڈفرینس ہے آپریٹ میں. تو کڈنی جو ہے وہ جو ہے ایک جب دوسرے کو امپلانٹ کیا جاتا ہے تو, لیکن جو لیور ہے یہ از ویری کمپلیکیٹڈ. اس کا لیور کا پارٹ جو ہے آپ کو پتہ ہے وہ پلگ کر کے تو پھر امپلانٹ کرنا ہوتا ہے دوسرے میں, اس کے لیے بہت ٹائم درکار ہوتا ہے. تو سر جو انلیگل کام بھی ہو رہے ہیں, ہم لوگوں نے دیکھا ہے کہ اعضاء کے کام بھی ہو رہے ہیں انلیگلی, تو ان کو پکڑنے کے لیے, ان سے نجات حاصل کرنے کے لیے پیہوٹا کیا کر رہا ہے؟ جی, پنجاب ہوٹا نے اس حوالے سے تقریباً 20 کے قریب FIRs, ٹھیک ہے, جس کو میری ہی سربراہی میں ٹیم جو ہے وہ وزٹ کرتی ہے, اور سرپرائز وزٹ کے دوران یا اپنے جو انفارمرز ہیں ہمارے, ان کے توسط سے ہم انلیگل ٹرانسپلانٹس سرجنز, ہینڈلرز اور ایجنٹس تک پہنچ جاتے ہیں. اور 20 کے قریب ہم نے بدنام زمانہ جو نام نہاد سرجنز ہیں تو انہیں پکڑا ہے, اور ابھی تک وہ سلاحوں کے پیچھے ہیں. تقریباً 2.5 سال سے وہ they are facing their cases in courts and they are behind the bars. تو کیا پھر ان کے لائسنس بھی کینسل ہو جاتے ہیں؟ جی وہ بالکل PMDC کا جو ہے نا اس حوالے سے جو PMDC ریگولیشن یہ کہتا ہے کہ پہلی دفعہ جب کرے گا تو اس کے لیے 3 سال کے لیے اس کا لائسنس سسپینڈ کیا جاتا ہے. اگر سیکنڈ ٹائم ایسا ہو تو اس حوالے سے اس کا پھر پرماننٹ اس کو جو ہے نا. تو سر کیا اس دھندے میں جو غیر قانونی دھندا ہے اس میں بڑے سرجن اور ڈاکٹرز بھی انوالو ہوتے ہیں؟ بیسیکلی جو ہے نا اب LGH کے ہی ایک دو ڈاکٹرز تھے, جی, تو اسسٹنٹ پروفیسر لیول کے بندے تھے, پھر ساتھ کچھ اینستھیزیا کے ڈاکٹرز تھے جنہیں ہم نے فرسٹ FIR جب ہم نے دی 2017 میں لاہور میں ہی ایک پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹی میں ہو رہا تھا, تو اس میں ہم نے انہیں پکڑا. لیکن بیسیکلی جو پروفیشنل ٹرانسپلانٹ سرجن ہے وہ اس سے دور ہے, وہ لیگل, وہ ہمارے پاس رجسٹرڈ ہے, اور وہ آفٹر پرائر اپروول فرام دا پنجاب ہوٹا وہ پھر ہی سرجری کرتا ہے. تو اس حوالے سے جو بیسیکلی جو انوالو ہے نا وہ انوالو ہے ٹیکنیشینز. ٹھیک ہے, ٹیکنیشین جو اسسٹ کرتے ہیں دوران آپریشن اپنے سرجنز کو, وہ اتنے ایکسپرٹ ہو جاتے ہیں کہ خود ہی پھر شروع کر دیتے ہیں. تو جو سامنے آئے ہیں اس میں اگر ہم نے 25 کے قریب گینگز پکڑے ہیں تو اس میں سے 5 صرف پریکٹیشنر ہوں گے, لیگل پریکٹیشنر, اور 20 کے قریب جو ہوں گے وہ کویکس ہوں گے, کوئی ٹیکنیشین ہے, کوئی اسسٹنٹ ہے.
تو انہیں جن کو ہم نے پکڑا تو ہے. کیا سر ان کے اوپر کوئی چیک اینڈ بیلنس کا وہ عمل نہیں ہوتا جس وجہ سے وہ اس سائڈ پہ چلے جاتے ہیں؟ جی ایسا گزارش یہ ہے کہ اب تو پنجاب میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ بہت حد تک کم ہو گئی ہے اللیگل ٹرانسپورٹ سرچی. اب جو ہو رہا ہے پنجاب کی جورسڈکشن سے باہر ہو رہا ہے. آپ کشمیر بھمبر میں یا اسلام آباد کے مضافات میں اب پرائیویٹ گھروں میں جب یہ کر دیا جاتا ہے تو پھر اتنا دیکھیں کرائم ضرور ہوتا ہے چاہے کم ہو لیکن پوری طرح جو ہے نا وہ کنٹرول نہیں کیا جا سکتا. تو سر کتنی بڑی شہریوں کی اگر بات کی جائے تو کتنی بڑی تعداد ہے جو آپ لوگوں سے کنسلٹ کرتی ہے اور کوپریٹ کرتی ہے کہ خود اپنے اعضاء کے آپ لوگوں کو ڈونیٹ کرتے ہیں؟ جی ابھی تک جو پنجاب ہوٹا کی رجسٹری بنی ہے, ہم پنجاب ہوٹا کی ویب سائٹ پر وہ فارم بھی موجود ہے, ڈونیشن فارم سے کہا جاتا ہے. آپ اگر وزٹ کریں پنجاب ہوٹا کی punjabhota.gov.pk تو اس میں آپ وہ وہاں پر ایک فارم ہے ڈونیشن فارم, تو اسے آپ ڈونیشن فارم اپنی ول کو اگر ہے آپ کی تو آپ ہمارے آفس آ کر اپنے لیگل ہیئرز کے 2 وٹنس لے کر, تو وہ تقریباً 100 کے قریب ابھی ہمارے پاس رجسٹرڈ ہوئے ہیں جس میں ویل نون بیوروکریٹس ہیں اور ایڈوکیٹ سپریم کورٹس ہیں, ایک فارمر چیف جسٹس آف پاکستان ہیں, انہوں نے ہمارے پاس اپنے جو ہے نا آرگنز کو بعد از مرگ آفٹر ڈیتھ جو ہے نا وہ رجسٹر کروایا ہے. اور سر ہمیں بتائیے کون کون سے وہ اعضاء ہیں جنہیں ہم ڈونیٹ کر سکتے ہیں, اور پاکستان میں کون کون سے کم ہیں لیکن کون کون سے کر رہے ہیں؟ جی ایکچولی میں ہم جو دوران زندگی تو کارنیا اپنی آنکھ جو ہے کڈنی اور لیور پینکریا یہ جو ہے نا ہم دوران زندگی جو ہے نا عطیہ کر سکتے ہیں. بعد از مرگ اگر ہے اس میں آئیز کی, میں اس لیے دوران زندگی کا بعد از مرگ بیسیکلی آئیز جو ہے نا وہ عطیہ کی جاتی ہیں اپنی کارنیا جو ہے, اور اس بعد از مرگ تو آپ پوری باڈی اگر ڈونیٹ کر دیں تو اس کے جو بھی وہ ایک ڈیوریشن ہے ہاف این آور سے لے کے 3 آورز تک, جو ایک میڈیکل ایکسپرٹس کی جو ہے اوپینین اس کے مطابق جس چیز کا ڈیوریشن ہے آفٹر ڈیتھ اس کو آپ ڈونیٹ کر سکتے ہیں. اس کا مین اس میں آئیز آ گئیں, جگر آ گیا, آپ کا گردہ آ گیا, آپ کے پینکریاز آ گئے, آپ کا ہارٹ آ گیا, اسے آپ عطیہ کر سکتے ہیں. تو سر ہمیں تھوڑے ہمارے ناظرین کو بھی انفارمیشن دے دیں کہ اگر وہ لوگ آپ سے کنسلٹ کرنا چاہتے ہیں, آپ سے انفارمیشن یا رجسٹر کروانا چاہتے ہیں تو اس کا پروسیجر کیا ہوگا, کس طرح وہ آپ سے بات کر سکتے ہیں؟ اس کا جی آسان سا پروسیجر ہے phota.gov.pk. اس پہ آپ یہ ویب سائٹ ہے ہماری, اور 9920604647 دس از آور لینڈ لائن نمبر, جس پہ آپ کبھی بھی کسی ٹائم رابطہ کر کے آپ کسی طرح کی بھی اعضاء کی پیوند کاری کے حوالے سے آپ معلومات حاصل کر سکتے ہیں. سر مجھے بتائیے کیا ہر مرنے والے کے اعضاء کام کر سکتے ہیں, کام آ سکتے ہیں کسی دوسرے کے؟ دیکھیں یہ ڈیپینڈ کرتا ہے اس ٹائم موجود, دیکھیں اس ٹائم فٹنس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. دیکھیں برین ڈیتھ جب وینٹیلیٹر پہ ہے بندہ اور برین ڈیتھ اس کی ہو گئی ہے تو بیسیکلی جسے کہا جاتا ہے عام زبان میں کوما میں چلا گیا اور یہ بہت عرصہ سے کوما میں ہے, تو اگر وینٹ مصنوعی سانس سے ہٹا دیا جائے گا تو یہ زندہ نہیں رہے گا. تو اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ پہلے کتنا فٹ ہے. مین اگر وہ اعضاء کے ایک پہلے ہی فیلئر میں چلتا آ رہا ہے, اس کا ہارٹ کا بائی پاس ہوا ہے, اس کے کڈنی فیل ہیں, اس کا جگر کالے جرکان کی وجہ سے ڈیمیج ہو چکا ہے, تو اس حوالے سے یہ دیکھنا پڑے گا فٹنس کتنی ہے اس کی. باقی تو کارنیا ہیں, اگر اس کے ٹھیک ہیں تو وہ کارنیا پیدائشی نابینا افراد کو وہ لگائے جا سکتی ہیں, جیسے عیدی صاحب کے جو ہیں انہوں نے ڈونیٹ کی اور وہ 2 لوگوں کو انہوں نے اپنی آنکھیں جو ہے نا وہ ان کے لگائے گئے. تو سر کون سی عمر کے جو لوگ ہیں وہ اگر ڈونیٹ کر بھی دیتے ہیں اپنے اعضاء تو وہ پھر بھی فٹ رہ سکتے ہیں؟ جی دیکھیں دوران زندگی تو آپ ایک چیز 2 چیزیں کر سکتے ہیں نا, اپنا یا تو جگر یا گردہ دوران زندگی آپ دے سکتے ہیں. تو اس کے لیے جو پی ہوٹا کا پنجاب ہوٹا کے جو آپ کنڈیشنز ہیں وہ یہ ہے کہ جو ڈونر ہے وہ 60 ایئر سے ابو نہیں ہونا چاہیے جو ڈونر ہے. ریسیپینٹ تو پھر کسی ایج کا بھی ہو, اگر وہ پیشنٹ ہے اس کے لیے میڈیکل جو سرجنز ہیں یا میڈیکل ایکسپرٹ وہ ٹرائی کرتے ہیں, لیکن ڈیپینڈ کرتا ہے جو ڈونر میکسیمم ایج جو ہے نا وہ 60 ہونی چاہیے اور منیمم ایج 18 ہونی چاہیے. 18 سال سے لے کر 60 ایئرز تک
अज़ा अतिया कर सकते। और क्या आते हैं नौजवान नस्ल भी? एग्जैक्टली देखें, अभी तक पंजाब होटा ने तकरीबन 3000 सर्जरीज कर चुके हैं। अच्छा, 3000 के करीब पंजाब होटा पंजाब ह्यूमन ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन अथॉरिटी ने 3000 के करीब कामयाब सर्जरियां हो चुकी हैं, जिसमें गुर्दा, कॉर्निया और जिगर की पेवंदकारी शामिल है। एग्जैक्टली, ये तो सर एक बड़ी अच्छी बात है। हमारे साथ मौजूद थे अदनान अहमद भट्टी साहब थे। सर आपका बहुत शुक्रिया कि आप यहाँ पर आए हैं और आपने पेहूटा के बारे में हमें बताया है कि किस तरह ये इदारा जो है अपने काम सर अंजाम दे रहा है और हम क्या क्या जिम्मेदारी इसमें कर सकते हैं। जनाब, यहाँ पर वक्त खत्म हुआ है मेरा और आपका। कल हम दोबारा मिलेंगे। आपने अपना बेहद ख्याल रखना है। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।